बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा आज का मौजू है ये पाकिस्तान में सिस्टम की कमी, यानी सिस्टम होने के बावजूद भी उस पर काम ना होना। यानी एक सिस्टम है जो मुल्क में राइज है, मसलन फॉर एग्ज़ाम्पल ट्रांसपोर्ट सिस्टम, फॉर एग्ज़ाम्पल बल्दिया का सिस्टम, फॉर एग्ज़ाम्पल डिस्ट्रिक्ट बोर्ड और तहसील और यूनियन तक जो सिस्टम हैं, हॉस्पिटल के हो गए या इसके क्या नाम है ट्रांसपोर्ट के हो गए, उस पे मौजूद हुक्मरान, मौजूद गवर्नमेंट, मौजूदा निज़ाम काम क्यों नहीं कर। कभी देखें तो हाईएस्ट गैस फटी हुई है, बच्चे या लोग जल भुन गए। कभी देखें तो बड़े बड़े ट्राले, तेल टैंकर वो गिरे हुए हैं और आग लगी हुई है। ये इस सिस्टम पर क्या ये लोग जो बैठे हुए हैं ये काम नहीं कर रहे? हम यहाँ मलेशिया में और यहाँ सिंगापुर में, थाईलैंड में ये देख रहे हैं कि यहाँ तो इस किस्म के कोई वाक़े नहीं होता। अगर एक हो भी जाए तो उस पर सख्ती से पकड़ा जाता है लोगों को, सख्ती से गवर्नमेंट के निज़ाम और गवर्नमेंट के जो लोग इस के ज़िम्मेदार होते हैं उनको गिरफ़्तार किया जाता है। क्या गवर्नमेंट क्या कर रही है? गवर्नमेंट क्या करेगी? मसलन एक महंगाई का सिस्टम कि कभी तो चीनी अगर 90 पे है तो फ़ौरन वो 110 पे चली गई, फ़ौरन वो 130 पे चली गई। ये सिस्टम नहीं है। क्या इस सिस्टम को मजबूत हुकूमत नहीं बना सकती? और जो इसके पीछे छुपे हुए चोर या इसके पीछे छुपी हुई जो पीडीएम वाले और नून लीगी चोर बैठे हैं उनको पकड़ा नहीं जा सकता? इस निज़ाम के ज़िम्मेदारी वज़ीर आज़म या महकमे और हर डिस्ट्रिक्ट तहसील यूनियन के ज़िम्मेदारों पर राइज होती है, आयद होती है। जैसे हर सूबे और यूनियन का जो वो होता है, क्या कहते हैं, हर सूबे और यूनियन का जो थाना होता है, पुलिस स्टेशन, वो ज़िम्मेदार होता है कि यहाँ एक चोरी हो गई, डाका लग गया, क्यों लगा, कैसे लगा। और दूसरा ये है कि ये सफाई का निज़ाम, बरसात हुई तो मसलन जैसे हमारा शहर संजरपुर है वो डूब गया, उसकी बाज़ार में आप जा ही नहीं सकते। जैसी बरसात आती है बड़ा होता है, उस पर कोई काम नहीं हो रहा। ज़कात का महकमा है, अल्लाह जानता है, जो भी डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान के चेयरमैन ज़कात होता है वो चोर होता है। आज तक मैंने चोर देखा है, किसी ने ज़कात का पैसा गरीबों, यतीमों, मसाकीन पे खर्च नहीं किया। तो इसकी ज़िम्मेदारी किस पर आयद होती है? कौन लोग ज़िम्मेदार हैं? क्यों एक ऐसा महकमा नहीं बनाया जाता कि इन चोरों को, इन करप्ट लोगों को पकड़े, इनको गिरफ़्तार करें? क्योंकि ये देख लें, मैं मास्क बार बार क्यों सीधा कर रहा हूँ, उसकी वजह है कि हम कहीं भी बैठ के मास्क लगाना ज़रूरी है। यहाँ पर ये हुकूमत को फॉलो करने वाले लोग हैं, हुकूमत को फॉलो करते हैं। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ, खुदा के लिए हर डिस्ट्रिक्ट पुलिस और तहसील और यूनियन के थाने को मज़बूत ज़िम्मेदारी दी जाए। जो भी डाका, चोरी, जो भी राहज़नी और ये जो जुल्म किए जाते हैं छोटे बच्चों पर, बच्चियों पर, पकड़ के उनसे ज़्यादतियाँ की जाती हैं, ये थाने की ज़िम्मेदारी होनी चाहिए। ये उसके हुदूद के अंदर क्यों होता है ऐसा वाक़या? थाना क्या करता है? सोया रहता है? उसकी ज़िम्मेदारी 24 आवर ज़िम्मेदारी नहीं बनती है? बल्दिया कचरा का सिस्टम क्यों नहीं लागू करता कि जहाँ भी कचरा, ये जो इसका सिस्टम निज़ाम है, और ट्रांसपोर्ट की जो सी पैक तो अलग बात, अब भी सी पैक शुरू हो रहा है, लेकिन इससे पहले जो बनी हुई रोडें हैं वो ज़िम्मेदार कहाँ हैं? जो रोडें टूट फूट की शिकार हैं, मसलन हमारे गांव की, हमारे डिस्ट्रिक्ट रहीम यार सादिकाबाद की जो रोडें गांव में जाती हैं वो टूटी फूटी पड़ी हैं, उनको बनाने वाला कोई भी नहीं आ रहा। वो ठेकेदार कहाँ गए? तो इस निज़ाम के इस सिस्टम को कौन सीधा करेगा? मैं खुदा के लिए
اس نظام کی درستگی کے لیے ایک محکمہ ہو۔ آخر یہ وزیر، یہ ہر چیز کے وزیر، تنخواہیں بڑی بڑی تنخواہوں والے لوگ لے رہے ہیں حکومت اور عوام کے پیسے سے، عوام کے اور ملک کے خزانے کے پیسے سے یہ بڑی بڑی بھاری تنخواہیں، بھاری مراعات لے رہے ہیں۔ کیا ان کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ ہر ضلع پر نظر رکھ کے دیکھیں کہ کیوں یہ ہو رہا ہے؟ سب سے پہلی بات، ملک کو بنانے کے لیے درخت، جو پچھلی حکومت میں نے دیکھا، ایک بہت بڑا ٹرک آیا، نواز شریف کی حکومت تھی، کہ وہ جی یہ جی پودے اور درخت لگیں گے۔ اس ٹرک نے لاکھوں کی تعداد میں چھوٹے چھوٹے نا اتنے سے وہ درخت، چھوٹے چھوٹے سے پودے، اتنے سے ایک گٹھ کے یا 1 فٹ کے، بس چھوٹے چھوٹے پودوں کے اتنے سے ان کے وہ بنے ہوتے گملے، وہ رکھ کے چلے گئے جی یہ یہاں روڈ پہ لگیں گے۔ یہ ہائی وے روڈ کی بات ہے جو کراچی سے لاہور جا رہی ہے۔ یہ جناب روڈ کے اندر والے حصے پہ اور روڈ کے جو ہے نا باؤنڈری اور ادھر ادھر درخت لگانے تھے۔ سب درخت ادھر رکھ کے چلے گئے ایک جگہ پہ، فٹ پاتھ پہ، وہ جو گورنمنٹ کی حدود ہوتی ہے روڈ کے ساتھ، فٹ پاتھ، وہاں پر رکھ کے چلے گئے۔ وہ کوئی لے گیا، کبھی راستے چلنے والا رہ گیا، کبھی کسی گاؤں والے نے اٹھا لیے، کبھی کسی کوئی آیا اور مثلاً جس کو ضرورت تھی وہ اٹھا کے لے گیا۔ وہ سب رول پھل کے ختم ہو گئے لاکھوں کی تعداد میں۔ تو یہ تو کام کیا ہے پچھلی حکومتوں نے۔ اب ہم امید رکھ کے بیٹھے ہیں عمران خان کی حکومت پر، تو اس کو بھی یہی چاہیے۔ ہم با امید ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو انشاءاللہ بہت جلد ترقی کی راہ پر گامزن کر دے گا۔ اس شخص سے ہمیں بڑی امید ہے، اور عمران خان بہت ہی سلجھے ہوئے اور کامیاب ترین انسان ہیں جن کی سوچ سے لگتا ہے کہ ضرور اس ملک کی ترقی کے بارے میں بہت جلد نظام کو سیدھا کرنے کا پلیٹ فارم قائم کریں گے۔ وہ پلیٹ فارم یہ ہے، ہر ڈسٹرکٹ میں ایک آفس بنایا جائے، شکایت آفس، کہ اس میں شکایت گورنمنٹ لوگوں کی شکایت فوری حل کی جائے۔ تحصیل اور ضلع کی سسٹم، تحصیل اور ضلع میں ایک آفس قائم کیا جائے جہاں پر شکایت سیل ہو، یعنی پبلک شکایت سیل کا آفس ہو، جہاں پر ہر پبلک کا ہر فرد، چلتا ہوا غریب، مسکین، پور، سب اپنی شکایت وہاں بھیجیں اور اس پر فوری طور پر عمل ہو۔ تو اس طریقے سے کوئی نظام سیدھا ہو۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے اس ملک میں نظام سیدھا کرنے کی۔ اللہ جانتا ہے کہ جن ملکوں میں ہم رہتے ہیں ان کے نظام دیکھیں، بلدیہ کا نظام دیکھیں۔ ملیشیا میں 4-5 گھنٹے برسات ہوتی ہے، لیکن ایک قطرہ پانی کا کھڑا ہوا نظر نہیں آتا۔ اور میں حقیقت کہہ رہا ہوں کہ اگر اتنی برسات پاکستان میں ہو جائے، پاکستان ڈوب کے ختم ہو جائے، تباہ ہو جائے۔ تو یہ سسٹم بھی آخر دنیا نے تو بنائے ہوئے۔ ہمارے ملک کے ہر صوبے کو بجٹ ملتا ہے۔ سندھ کی صورتحال دیکھیں، تقریریں کرنے میں انہوں نے حد کی ہوئی ہے، تقریریں رات دن تقریریں۔ بس یہ مریم نواز 2 نمبر، یہ بلاول صاحب 2 نمبر، اور یہ سارے نون، پی ڈی ایم، یہ سب 2 نمبریاں سرداری سسٹم پہ پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ ملک، ہمارے ملک سے بنگلہ دیش، نیپال، افغانستان کی کرنسی مقابلے میں آگے چلی گئی، انڈیا تو آ گئی ہے۔ تو خدا کے لیے اس ملک کو، یہ ملک تب بنے گا جب ملک کا ہر فرد اپوزیشن ہو، چاہے ملا ہوں چاہے کوئی بھی ہو، جب ہر فرد حکومت کا ہاتھ نہیں بٹائے گی، حکومت کا ساتھ نہیں دے گی، گورنمنٹ کے محکمے اور ضلع کی سطح پر، یونین کی سطح پر ہر بندہ ساتھ نہیں دے گا، کوئی کام کامیاب نہیں ہوگا اور ملک آگے نہیں چلے گا۔ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے کہ ہر محکمے پر لڑنا نہیں ہے، محبت، پیار اور صلح سے یہ کام اور اس ملک کی ترقی کا بیڑا اٹھایا جا سکتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں یہ توفیق دے اور ہم سرخرو ہوں اور ہم
جو یہ پردیس میں دھکے کھا رہے ہیں اس سے ہماری جان چھوٹ جائے، ہمارا ملک خود اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے۔ آمین۔